बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है। पाकिस्तान पर एक के बाद एक तबाहकुन हमला हो रहा है। नाज़रीन, अभी कल रात ही डेरा इस्माइल खान में पुलिस ट्रेनिंग सेंटर के ऊपर अटैक हुआ, जिसमें तमाम के तमाम दहशत गर्दों को जहन्नुम वासिल किया गया। तो दूसरी जानिब नाज़रीन, आज सुबह सवेरे भारी हथियारों से हसन खेल पुलिस स्टेशन के ऊपर अटैक हो गया है। नाज़रीन, इसमें ताज़ा तरीन अपडेट क्या है? इस वक्त दहशत गर्दों की जानिब से इंतहाई जदीद तरीन हथियारों का इस्तेमाल करते हुए हमला किया गया है, जबकि पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने जो बुलंद चोटियों हैं वहां से 22 दहशत गर्दों को जहन्नुम वासिल किया। उसकी भी तफसीलात आप जानेंगे। और नाज़रीन, इस वक्त अफगानिस्तान के अंदर क्या चल रहा है, ये भी ताज़ा तरीन तफसीलात आपके साथ हम शेयर करेंगे। और पाकिस्तान अफगानिस्तान के ख़राब होते हुए ताल्लुकात जो हैं ये अब किस नहज पे पहुंच चुके हैं, इसकी तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में हम डिस्कस करेंगे। सो वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें, ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के ताल्लुकात के अंदर बहुत बड़ा जो है वो चेंज आया है, बहुत बड़ी तब्दीली आई है कि जब पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान की सरज़मीन में मौजूद जो नूर वली महसूद है उसको उसके अहम कमांडरों समेत उड़ा दिया। एक तो नाज़रीन जो कंफर्मेशन है वो हो चुकी है, तस्वीर उनकी जो है वो सामने आ चुकी हैं, नूर वली महसूद और उसके बाद खालिद महसूद और सैफुल्लाह महसूद की हलाकत की तस्दीक हो चुकी है। ये एक बहुत बड़ा झटका नाज़रीन अफगानिस्तान को लग चुका है, क्योंकि इन्होंने जिस तरह से इसको पाला हुआ था, जिस तरह से इसको उन्होंने रखा हुआ था, उससे साफ पता चल रहा है कि एक बहुत बड़ा जो है वो इनका सरमाया था दहशत गर्दों को कंट्रोल करने के हवाले से। तो अब नाज़रीन ये फितना जो है इसको ख़त्म कर दिया गया है। और दूसरी बड़ी और अहम तरीन जो डेवलपमेंट है, दहशत गर्द इस वक्त पागलों की तरह पाकिस्तान के ऊपर हमलावर हो रहे हैं। जब से इनका कमांडर मारा गया तो तब से लेकर अभी तक ये यूँ कह लीजिए कि पागलपन की हद तक पाकिस्तान के ऊपर अटैक करना शुरू हो गए। नाज़रीन, कल रात जो डेरा इस्माइल खान में पुलिस स्टेशन के ऊपर पुलिस ट्रेनिंग सेंटर के ऊपर अटैक हुआ, उसमें भी जो 5 दहशत गर्द हैं उनको जहन्नुम वासिल किया गया। और आज जो नाज़रीन खबर आ रही है कि आज जो है वो सुबह से हसन खेल पुलिस स्टेशन जो है उसके ऊपर जो है खैबर पख्तूनख्वा में हमला किया गया है। और उसमें नाज़रीन रॉकेट लॉन्चर्स का इस्तेमाल किया जा रहा है, यानी जो मिलिट्री के पास वेपन्स होते हैं वो हैवी हथियारों का इस्तेमाल इस वक्त दहशत गर्दों की जानिब से किया जा रहा था। लेकिन पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने उन सब को जहन्नुम वासिल किया है। बड़ी तादाद में दहशत गर्द भागने की कोशिश कर रहे थे, तो नाज़रीन उनको भी पार करने का सिलसिला जारी। जो हसन खेल पर हमलावर दहशत गर्द थे उनमें से 7 को जहन्नुम वासिल कर दिया गया नाज़रीन। और इसके बाद जो गनशिप हेलीकॉप्टर्स हैं उन्होंने जो इनके महफूज मुकामात हैं पहाड़ों की चोटियों पर, जहाँ जहाँ पे इन्होंने अपने महफूज ठिकाने बना रखे थे, वहाँ पे एक तबाहकुन अटैक हुआ है जिसमें 22 दहशत गर्द जो हैं वो जहन्नुम वासिल हो चुके हैं। तो नाज़रीन मजमूई तौर पर देखा जाए तो इस वक्त ये जो 29 दहशत गर्द जो हैं वो आज अभी तक जब तक ये व्लॉग में रिकॉर्ड कर रहा हूँ तब तक जहन्नुम वासिल हो चुके हैं। तो दहशत गर्दों के खिलाफ इस वक्त घेरा तंग हो गया है, उनके खिलाफ बड़ी बड़ी कार्रवाइयाँ और बड़ी ज़बरदस्त कार्रवाइयाँ अंजाम दी जा रही हैं। तो नाज़रीन यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा के अंदर ख़ास तौर पे जितने भी इनके हाइड आउट्स हैं और ख़ास तौर पे इनके सहूलतकारों के खिलाफ जब से DGISPR ने जो घेरा तंग करने का ऐलान किया तो उसके बाद से इनको तकलीफ ज़्यादा हुई है कि अब हमें जो है वो कौन यहाँ पे पनाह देगा। तो उसके बाद से मामलात ज़्यादा ख़राब हुए हैं। नाज़रीन यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त अफ़गानिस्तान के अंदर जो नूर वली महसूद के ऊपर अटैक हुआ था, उसके बाद जो जलालाबाद है वहाँ पे अटैक हुए हैं। और मुमकिन तौर पर बताया जा रहा है कि ये भी स्ट्राइक्स जो हैं वो दहशत गर्दों के ठिकानों के ऊपर की गई, लेकिन इसकी ऑफिशियली कन्फर्मेशन जो है वो नहीं की गई, ना ही प्रीवियस व्लॉग जो अटैक्स हैं उनके हवाले से की गई थी। अब नाज़रीन भारत जो है वो पाकिस्तान के खिलाफ भारत ये अफगानिस्तान में बैठकर पाकिस्तान के खिलाफ ये घनौनी गेम रचा रहा है। और पहले भी था ये सब कुछ हो रहा था, लेकिन अब ये ज़्यादा ज़ोरों शोर से होने जा रहा है। भारत ये चाह रहा है कि पाकिस्तान के इस बॉर्डर को कमज़ोर किया जाए, क्योंकि ये एक बड़ा बॉर्डर है, एक लंबा बॉर्डर है और वहाँ पे दोनों तरफ उनको सहूलतकारी जो है वो भी मैसर है। एक तरफ तो अफ़गान तालिबान हुकूमत उनकी मुकम्मल तौर पे सहूलतकारी कर रही है, जबकि दहशत गर्दों को सपोर्ट करने के लिए पाकिस्तान के अंदर भी ऐसे उनके सहूलतकार मौजूद हैं जिनका कल DGISPR ने तज़किरा किया था। तो अब नाज़रीन
یہ جو بارڈر ہے پورا، یہ کافی زیادہ اس وقت یوں کہہ لیجئے کہ کشیدہ حالات چل رہے ہیں۔ اچھے جا کے پاکستان کے افغانستان کے حوالے سے جو پہلے خیالات تھے وہ اب یکسر بدل گئے۔ پاکستان کے جو وزیر دفاع ہیں انہوں نے واضح طور پہ کہا ہے کہ افغانستان کی جو حکومت ہے اس کو متعدد مرتبہ ہم نے وارن بھی کیا، متعدد مرتبہ ان سے یہ کہا کہ آپ ان دہشت گردوں کو کنٹرول کریں، ہم آپ کے ساتھ جنگ یا آپ کو اس طرح کے معاملات نہیں چاہتے، لیکن وہ مسلسل جھوٹ بولتے رہے۔ اور اب جو امیر متقی خان نے پاکستان کو وہاں پہ بیٹھ کے مذاکرات کی دعوت دی ہے، تو اس کا مطلب یعنی دہلی کے اندر بیٹھ کے آپ پاکستان کو کہہ رہے ہیں کہ ہم مذاکرات کریں، تو مطلب یہ کہ آپ بھارت سے پرمیشن لے کے یہ سب کچھ کر رہے ہیں۔ اس سے پہلے آپ کو بتائیں ناظرین کہ انہوں نے یہی ان خارجیوں کو پاکستانی بارڈر سے دور لے جانے اور افغانستان میں بسانے کے حوالے سے پاکستان حکومت سے 10 ارب روپے جو ہے وہ مانگے تھے، اور وزیر دفاع نے کہا کہ ہم کوئی ایک ایٹمی اسٹیٹ ہیں کہ ہم ان سے بلیک میل ہو جائیں گے اور ان کو 10 ارب روپے دے دیں گے، جس کی یہ گارنٹی دینے کے لیے بھی تیار نہیں کہ یہ دوبارہ پاکستان کی طرف نہیں آئیں گے، تو پھر پاکستان کی بھتہ ان کو کیوں دے گا؟ آئے روز وہ یہی ڈرامہ کرتے تو پاکستان نے اس کو ریجیکٹ کیا۔ تو ناظرین اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ جو خوارج ہیں ان کا مقصد کوئی اور نہیں، صرف اور صرف پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کرنا ہے۔ آپ دیکھیں افغانستان کے گرد اور بھی بہت سارے ممالک ہیں، لیکن یہ احسان فراموش صرف بھارت کی دشمنی جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ نبھا رہے ہیں۔ یعنی اگر آپ دیکھیں تو افغانستان کی اس طالبان رجیم کو پاکستان نے بڑا سپورٹ کیا ہے، امریکہ کی جنگ کے دوران بھی سپورٹ کیا، اسی طرح سے سوویت وار جب ہوئی ہے تو تب بھی پاکستان نے ان کو سپورٹ کیا، اور یہ پاکستان کو بتا رہے ہیں جی کہ آپ جو ہے وہ امریکہ والوں سے پوچھ لیں، تو آپ رشیا والوں سے پوچھ لیں ہم نے کیا کیا سوویت یونین کے ساتھ، تو تم نے جو کرنا تھا وہ تو تم نے کر لیا، تم صرف ہندوؤں کے بوٹ چاٹنے کے لیے وہاں پہ گئے ہو۔ ادروائز آپ دیکھیں کہ ان کی جو ناظرین آئیڈیولوجی ہے یا پھر جو سارے معاملات ہیں ان کے، وہ دونوں کے آپس میں مختلف ہیں۔ ابھی آپ اندازہ لگائیں کہ یہ جو مکتبہ دیوبند میں امیر متقی خان گیا اور اس نے کہا جی کہ ہماری تو بڑی ڈیپ روٹس ہیں یہاں پہ، ہمارے بڑے قریبی تعلقات ہیں ان سے، اور یہاں تک کہ انہوں نے کہا جی کہ ہم تو بالکل یہ بیس ہماری ہے۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں ناظرین کہ جو بھارت ہے وہ اپنی انٹیلیجنس ایجنسیز کے ذریعے یہ جو مکتبہ دیوبند ہے اس کو استعمال کر رہا ہے، اور جو دیوبند وہاں پہ ہے، اس نے پہلے بھی، اجیت دوول نے آج سے 10 سال پہلے بھی اس نے کہا تھا کہ ہم نے افغانستان کو کنٹرول کرنا ہے، یہ ہمارا جو دیوبند ہے اس کے ذریعے۔ مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں ناظرین کہ یہ جو دیوبند ہے یہ کہتے ہیں جی ہمارا تو بیس ہی ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو خوارج ہے اس نے جو بیس اپنی پکڑی ہے یہاں سے، اب اس کے ذریعے یعنی بھارت کی خفیہ ایجنسی را جو ہے ان کے ذریعے افغان طالبان کو اپنے قریب لا چکی ہے، اور افغان طالبان کے ساتھ اہم ترین اگریمنٹ میں ان کے ہوئے ہیں، لیکن جو پاکستان کے اوپر اٹیکس ہو رہے ہیں اس کا واضح طور پہ لنک جو ہے وہ بھارت کے ساتھ موجود ہے۔ تو پاکستان نے واضح طور پہ کہا کہ چاہے آپ افغانستان میں آ کے بیٹھتے ہیں چاہے دوسری جگہ پہ، ہم کسی جگہ پہ بھی چھوڑیں گے نہیں، دہشت گرد جہاں پہ ہوں گے، سہولت کار ان کے جہاں پہ ہوں گے، پاکستان کو یہ رائٹ حاصل ہے کہ پاکستان اس کو ٹارگٹ کرے اور ان کو ہلاک کرے، کیونکہ ہم متعدد مرتبہ ان کے ٹھکانوں کی نشاندہی کر چکے ہیں، متعدد مرتبہ افغان حکومت کو پیار سے سمجھا چکے ہیں، لیکن ان کے کان پہ جوں تک نہیں ریکتی، کیونکہ لاتوں کے بھوت باتوں سے نہیں مانتے، اور اب ان کو لاتوں سے سمجھانے کا وقت آ چکا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔